अम्मा आज तो जुम्मा है, आज तो नमाज पढ़ लो। देखो कितनी अच्छी कुरान पाक की तिलावत की आवाज़ आ रही है मस्जिद से। निम्रा ने जब अपनी माँ से ये कहा तो शगुफ्ता बेगम के माथे पर बल पड़े थे। वो अपने तख्त पर बैठी थीं, कुछ देर पहले ही अपने मुंह से पान की कुल्ली पास पड़े पानदान में की थी। गुस्से से भरी नज़रों से निम्रा को देखकर कहने लगीं, तेरा मसला क्या है? अगर तूने इबादत करनी है तो कर, मेरा सर क्यों खा रही है? तूने इबादत करके जाना है अपनी कब्र में और मैंने जाना है अपनी कब्र में। अरे जब मेरी टांगें मेरा साथ ही नहीं देती, घुटनों में दर्द हुआ पड़ा है। सजदे के लिए जाऊं तो घुटनों से ऐसे चटक चटक की आवाज़ आती है कि जैसे अभी टूटकर गिर जाएंगे, और तू मुझे नमाज पढ़ने का कह रही है। अरे मेरा खुदा जानता है कि मैं कितनी अजियत में हूँ, कितनी तकलीफ़ में हूँ। अपना ये दर्स अपने पास रख और अपनी माँ को मत सिखा। शगुफ्ता बेगम के मुंह में जो आ रहा था वो अपनी बच्ची को सुनाए जा रही थीं। इनके लिए तो जैसे गैरत पर बनाई थी कि इनकी बेटी ने आखिर इन्हें नमाज के लिए बुलाया ही क्यों। क्या इसे नहीं पता था कि इनके घुटनों में कितना शदीद दर्द था? निम्रा ने जब ये सुना तो गहरी सांस खारिज करके रह गई। कहने लगी, अच्छा अम्मा माफ़ कर दो, गलती कर दी तुम्हें नमाज के लिए कहकर, मैं खुद ही पढ़ लेती हूँ। शगुफ्ता बेगम सर झटक कर बुड़बुड़ाने लगीं। पास पड़ी हुई छोटी सी डबिया से एक और पान निकालकर अपने मुंह में डाला और चबाने लगीं। कहने लगी, जब तक सेहत थी तो इबादतें करती रहती थी। देखो मेरा माथा, नमाजें पढ़ पढ़ कर सजदे कर करके मेरे माथे पर मेहराब पड़ चुका है। जो भी मुझे देखता है हाजन बीबी कहकर पुकारता है। मैं कौन सा कोई यहाँ पर गुनाहों के पहाड़ तोड़ रही हूँ। इंशाल्लाह देखना, जितनी मैंने ये बातें की हैं ना, ये बातें मुझे सीधा जन्नत में लेकर जाएंगी। शगुफ्ता बेगम अपनी बेटी को सुना रही थीं, जबकि वो तो नमाज पढ़ने में मशगूल हो चुकी थी। तभी घर के दरवाजे पर दस्तक हुई और सामने से ही रहमत चाचा घर में दाखिल हुए थे। शगुफ्ता बेगम ने जैसे ही अपने शौहर मोहतरम को घर में दाखिल होते हुए देखा तो अगले ही पल पान मुंह से बाहर फेंका था। फौरन चादर के कोने से अपने होंठ साफ किए थे और पास पड़े हुए तकिए के नीचे से तस्बीह निकालकर तेज तेज दाने आगे फेरने लगी थी। औलाद के सामने तो वो दीदा दिलेरी से नमाज रोज़े के मौके पर इस तरह की बातें कर दिया करती थीं, लेकिन जब बात अपने शौहर की आती थी तो वो जानती थी कि इनका शौहर कितना नमाजी और परहेजगार है। इनके सामने अगर उन्होंने इस तरह की बात की तो वो इन्हें ऐसी ऐसी बातें सुनाएंगे कि फिर इनको बातों से आगे निकलना मुश्किल हो जाएगा। रहमत चाचा घर में दाखिल हुए तो अपनी बीवी को पर्दे में देखकर चेहरे पर एक मुस्कुराहट आई थी। पास आकर बैठे और कहने लगे कि बेगम, तुमने अभी नमाज नहीं पढ़ी? शगुफ्ता बेगम ने यह सुना तो अगले ही पल अपना घुटना सीधा किया था। कहने लगी कि ए जी, जानते तो हैं आप मेरे घुटनों में कितना शदीद दर्द होता है। अरे अभी रास्ता को बुलवाकर अपने घुटनों की मालिश भी करवाई थी, लेकिन इसके बावजूद दर्द है कि कम होने का नाम ही नहीं लेता। पता नहीं डॉक्टर भी कैसी दवाइयाँ दे देते हैं। जब तक खाते रहो आराम रहेगा, ज़रा सा दवाई छोड़ो तो फिर से दर्द उठ जाएगा। अगर मैं नमाज पढ़ती तो यूं घुटनों में दर्द मज़ीद बढ़ जाता, फिर कहाँ डॉक्टरों के चक्कर लगाती रहती। इसीलिए निम्रा से कहा है कि मुझे तस्बीह पकड़ा दो, मैं तस्बीह पढ़ लेती हूँ। रहमत चाचा ने जब अपनी बीवी की ये बात सुनी तो घूर कर इसे देखने लगे थे, लेकिन बोले कुछ नहीं थे। कह कहकर तो वो भी थक चुके थे। तभी मोहल्ले की चंद औरतें इनके घर चली आई थीं। शगुफ्ता बेगम इन खवातीन में से थीं जिन्होंने गांव की हर औरत के साथ मेल जोल बनाकर रखा हुआ था। कितनी ही औरतों के मसले मसाइल हल कर दिया करती थीं और हर कोई इनको हाजन बीबी कहकर पुकारता था। आज तक शगुफ्ता बीबी ने ना ही उम्रा और ना ही हज कर रखा था, लेकिन इसके बावजूद इनके माथे पर पड़े हुए मेहराब को देखकर लोगों ने इसे लक़ब दे दिया था। यही समझते थे कि ये बड़ी ही इबादत गुजार और अच्छी खातून है। अभी भी यहाँ पर मोहल्ले की 3-4 खवातीन आकर बैठ चुकी थीं और अपने घर के मसले मसाइल इनको सुनाने लगी थीं। हाजन बीबी बड़े ही अच्छे तरीके से इनकी हर एक बात का जवाब दे रही थीं। आम तौर पर इनको शगुफ्ता बेगम सिर्फ इनके शौहर ही पुकारा करते थे। बाकी मोहल्ले वाले तो हाजन बीबी कहकर पुकारा करते थे। अभी भी एक औरत मसला लेकर आई थी तो हाजन बीबी ने ऐसा जवाब दिया कि रहमत चाचा भी दीदे फाड़े बस इनको देखते रह गए थे। खुद तो ये कब का नमाज रोज़ा छोड़ चुकी थीं और जहाँ लोगों के मसले मसाइल पर ऐसा खरा जवाब देती कि लगता इनसे ज़्यादा कोई नेक परवीन मौजूद ही नहीं है। ऐसा नहीं था कि हाजन बीबी शुरू से ही इबादतों की चोर थीं, बल्कि वो बड़ी ही नेक नमाजी हुआ करती थीं।
5 वक्त की नमाज अदा किया करती थीं और अपने बच्चों को भी कुरान पाक और नमाज हाजन बीबी ने ही पढ़ना सिखाया था। लेकिन जैसे जैसे उम्र बढ़ने लगी और उम्र 50 के करीब हुई तो एक मर्तबा छत से सीढ़ियाँ उतरते हुए इनका कदम फिसल गया। जीने तो 4-5 ही बचे थे, मगर हाजन बीबी इन सीढ़ियों से ऐसी गिरीं कि दोबारा फिर हिल भी न सकीं। कितने ही महीने तक इनके घुटनों में दर्द रहा था। डॉक्टर का कहना था कि इनकी हड्डियां कमज़ोर हो चुकी हैं, इन्हें शदीद परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। बेहतर है कि ये अपने घुटने को बिल्कुल सीधा रखें, चलने फिरने से गुरेज करें। हो सके तो फ़िलहाल नमाज पढ़ना भी छोड़ दें ताकि इनकी तबीयत कुछ बेहतर हो सके। हाजन बीबी ने जब ये सुना था कि डॉक्टर नमाज पढ़ने से मना कर रहा है तो वो तो फूट फूट कर रोने लगी थीं। कहने लगी कि मैं तो 10 साल की थी तब से ठीक तरीके से नमाज पढ़ना शुरू कर दी थी। भला मैं नमाज के बगैर कैसे वक्त गुजार सकूंगी। इनके शौहर ने इन्हें बहुत समझाया था कि अल्लाह ताला तुम्हारी बातें कबूल कर लेगा, तुम लेट कर इशारों से नमाज पढ़ लिया करना। लेकिन अगर हमने एहतियात ना की तो तुम्हारा घुटना हमेशा हमेशा के लिए नकारा हो जाएगा और तुम चलने से भी दो चार हो जाओगी। हाजन बीबी कितने ही दिन तकलीफ का शिकार रही थीं, फिर इशारे से नमाज पढ़ने लगीं। यूं ही वक्त आगे बढ़ने लगा तो हाजन बीबी धीरे धीरे काफ़ी बदलती चली जा रही थीं। एक दो रोज़ नमाज कज़ा हुई, फिर 3 रोज़ और फिर हफ्ते गुजर गए। इन्हें तो इस बात की परवाह ही नहीं होती थी कि वो अब नमाज पढ़ें या नहीं। दिल में खौफ था जो कि अब ख़त्म हो चुका था। पहले जो रोज़ाना कुरान पाक की तिलावत घर में लगती थी और घर में बच्चों को भी कुरान पाक पढ़ने का कहा जाता था, अब तो धीरे धीरे वो भी लगना बंद हो चुकी थी। हाजन बीबी के घुटने बिल्कुल ठीक हो चुके थे, लेकिन इसके बावजूद वो अब नमाज के लिए वो लगाव ना ला सकती थीं जो बीमारी से पहले था। अब भी अगर वो चाहती तो नमाज पढ़ सकती थीं, लेकिन कभी कभार अगर घर में कोई मेहमान आ जाता या फिर जुम्मे का रोज़ होता तो वो कुर्सी पर बैठकर या सोफे पर बैठकर नमाज अदा कर लिया करती थीं। उन्होंने खड़े होकर तो नमाज पढ़ना बिल्कुल ही तर्क कर दिया था। अगर कोई पूछता तो सीधी सी बात कह दिया करती कि मैं तो बूढ़ी हूँ, अब मेरी बूढ़ी हड्डियों में इतनी जान कहाँ रही है जो मैं खड़े होकर नमाज पढ़ सकूं। एक मर्तबा हाजन बीबी की बड़ी बेटी और दामाद घर आए हुए थे। इनके सामने हाजन बीबी अपनी बीमारियों का तस्करा लेकर बैठी हुई थीं। कहने लगीं कि बस अब तो मेरी यही ख्वाहिश है कि जल्दी जल्दी जवाद बड़ा हो, इसकी शादी करूं और बहू घर ले आऊं। ये निम्रा भी फिर अपने घर की हो जाएगी। मैं तो बस बिस्तर पर बैठकर आराम किया करूंगी। अब तो मुझसे बैठकर नमाज तक पढ़ी नहीं जाती, पैरों में सूजन होने लगती है। बस मैंने सोच लिया है, जितनी इबादतें कर रखी हैं इतनी ही काफ़ी हैं। आखिर में कौन सा यहाँ पर गुनाह कर रही हूँ। घर में रहती हूँ, सबको दीन का दर्स देती हूँ, अच्छी अच्छी बातें बताती हूँ। मैं तो यूं ही नेकियां कमा लिया करती हूँ। शगुफ्ता बेगम अपनी बेटी और बहनोई के सामने इस तरह की बातें कर रही थीं। जब वहाँ पर रहमत चाचा आए, उन्होंने अपनी बीवी को इस तरह की बातें करते देखा तो अगले ही पल अपने सर से टोपी उतारकर एक जानिब टेबल पर रखी। फिर कहने लगे कि शगुफ्ता बेगम, मैं आपसे उम्र में 10 साल बड़ा हूँ। आपको याद है जब मैं 35 साल का था, मेरा रोड एक्सीडेंट हो गया था। मेरी ये दाईं टांग बिल्कुल ही टूट चुकी थी। डॉक्टर ने मेरी टांग में मसनूई हड्डी डाली थी ताकि मैं चल फिर सकूं। कितने ही महीनों तक मैं बिस्तर पर पड़ा रहा था। तब जाकर डॉक्टर ने मेरी टांग का दोबारा से ऑपरेशन करके इसमें नकली हड्डी डाली थी ताकि मैं चल फिर सकूं और अपने पैरों पर खड़ा हो सकूं, वरना सारी ज़िंदगी की मोहताजी रहती। इस दौरान भी मैंने इशारों से नमाज पढ़ना नहीं छोड़ी थी। जैसे ही मेरी तबीयत बहाल हुई तो मैंने दोबारा से खड़े होकर नमाज पढ़ना शुरू कर दी थी। नमाज को तर्क नहीं किया। आज भी जब मैं नमाज पढ़ने के लिए जाता हूँ तो मुझसे भी कम उम्र लोग बैठकर या फिर कुर्सी पर बैठकर नमाज पढ़ रहे होते हैं, लेकिन मैं अपनी टांगों में दर्द के बावजूद खड़े होकर ही नमाज पढ़ता हूँ। बाज़ दफ़ा जब हालत सजदे में होता हूँ तो मेरी टांगों में बहुत दर्द होता है। ऐसा लगता है कि जैसे मेरी टांगें कट कर गिर जाएंगी, लेकिन इसके बावजूद मैंने खुदा की इबादत में गफलत नहीं बरती, बल्कि यही सोचता हूँ कि मैंने आज तक जितने भी गुनाह किए हैं, इस इबादत के बदले में मेरा रब मुझे माफ़ फरमा देगा, मुझे दुगना सवाब देगा, क्योंकि वो तो मेरी शहरक से भी ज़्यादा करीब है। ये वाक़या बताकर वो खामोश हो चुके थे, जबकि शगुफ्ता बेगम ने गुस्से से अपने शौहर को देखा था जो इनकी बात को टोक चुके थे। पूरा मोहल्ला ही इनको बड़ा नेक समझता था, इबादत गुजार समझता था, लेकिन अब इनकी हकीकत क्या थी सिर्फ रहमत चाचा ही जानते थे।
ایک وقت وہ بھی آیا جب گھر میں شادی کے شادیانے بج رہے تھے۔ رحمت چاچا نے تو کہا تھا کہ جوان بیٹے جواد کی شادی سادگی سے کریں گے، کوئی فضول خرچی اور نمائش نہیں کی جائے گی، بلکہ مسجد میں نکاح ہوگا اور بہو کو ہم اپنے گھر لے آئیں گے۔ لیکن اس پر بھی شگفتہ بیگم چلا اٹھی تھیں، کہنے لگیں کیوں؟ میرا ایک اکلوتا بیٹا ہے، ارے میں اپنے بیٹے کی شادی دھوم دھام سے کروں گی۔ روز روز تھوڑی بیٹوں کی شادیاں کی جاتی ہیں، ہر وقت ہر ایک کے سامنے کبھی ٹانگوں کے درد کا رونا لیے ہوئے تو کبھی کیا بہانہ بناتی۔ شگفتہ بیگم نے تو بیٹے کی شادی پر خوب شاپنگ کی تھی، بڑے بڑے مال میں جاتی، سب سے آگے وہی چل رہی ہوتی۔ ان کو دیکھ کر لگتا ہی نہیں تھا کہ ان کے گھٹنے میں کوئی درد بھی ہوگا۔ صرف اتنا ہی نہیں، سیڑھیاں بھی چڑھتی تو یوں بھاگ بھاگ کر چڑھتی جیسے انہیں اپنی زندگی کا کوئی دکھ درد ہو ہی نہ ہو۔ لیکن جیسے ہی نماز کا وقت آتا اور انہیں نماز پڑھنے کا کہا جاتا تو فوراً گھٹنوں کو پکڑ لیتی کہ میں تو تھک چکی ہوں، مجھ میں تو اتنی ہمت ہی نہیں ہے کہ یہ عبادتیں کر سکوں، میرا بلڈ پریشر ہائی ہو رہا ہے۔ جبکہ رحمت چچا 5 وقت کے نمازی تھے، نماز کی پابندی کرتے تھے، راستے میں بھی کہیں ہوتے تو گاڑی روک کر مناسب جگہ دیکھ کر وہاں پر نماز پڑھ لیا کرتے تھے۔ جبکہ شگفتہ بیگم تو بس بیماری کو ہی پکڑ کر بیٹھ جایا کرتی تھیں۔ اب تو ان کی بیٹی بھی انہیں اکثر کہا کرتی تھی کہ اماں ایسا مت کیا کرو، اللہ تعالیٰ ناراض ہوتا ہے، لیکن وہ تو بیٹی کو ہی سنا جایا کرتی تھیں کہ تو کون ہوتی ہے اپنی ماں کو نصیحتیں کرنے والی، تجھے یہ حق دیا ہی آخر کس نے ہے۔ دھوم دھام سے بیٹے کی شادی کر دی گئی تھی۔ بہو گھر لا کر رحمت چاچا اور شگفتہ بیگم بہت خوش تھے۔ جلد ہی نمرہ کا بھی رشتہ طے کر دیا گیا تھا اور اسے بھی اپنے گھر کا کر دیا گیا تھا۔ شگفتہ بیگم نے تو سوچ لیا تھا کہ بس اب بیٹھ کر آرام کرنا ہے، سارا دن ان کا وہاں پر تخت پر بیٹھے ہوئے گزر جایا کرتا۔ ابھی بھی وہ تخت پر بیٹھی اپنے سامنے میوہ جات رکھ کر کھا رہی تھیں کہ جب بہو اپنے کمرے سے نکل کر آئی۔ شگفتہ بیگم نے کہا کہ ارے بہو، کیا ہر وقت کام میں لگی رہتی ہو، پھر کمرے میں گھس جاتی ہو، میرے پاس بیٹھ کر تھوڑی باتیں کر لو۔ مگر بہو کہنے لگی کہ نہیں، نماز کا وقت ہو گیا ہے، نماز پڑھ لوں پھر آپ سے بات کروں گی۔ کیا آپ نے بھی نماز پڑھنی ہے؟ شگفتہ بیگم نے اس مرتبہ اپنی بہو کو بھی یہی کہا تھا کہ ارے بیٹا، مجھ سے کہاں نماز پڑھی جاتی ہے، میرے تو گھٹنوں میں شدید درد ہو رہا ہے، اتنا درد ہے کہ بس سانس تک لینا محال ہے، یہ تو دوائیاں کھاتی رہتی ہوں تو درد کم پڑ جاتا ہے، ورنہ درد برداشت کرنا میرے لیے ناممکن سی بات ہے۔ جب بہو نے یہ سنا تو خاموش ہو گئی، پھر کہنے لگی کہ یہ عمر تو عبادت کی ہوتی ہے، اگر آپ چاہیں تو میں آپ کو یہاں پر کرسی لا کر دے دیتی ہوں، آپ عبادت کر لیں۔ لیکن جب نمرہ کے بعد اب وہ بھی شگفتہ بیگم کو بار بار عبادت کرنے کا کہنے لگی تھی، کبھی تسبیح پکڑا جاتی، کبھی قرآن پاک پڑھنے کا کہتی تو اسے غصہ آ جاتا تھا۔ ایک روز جب شگفتہ بیگم نے منع کیا اور بہو سے لڑنے لگیں تو شگفتہ بیگم کی بہو کہنے لگی کہ اس میں برا ماننے والی بات ہی کیا ہے، آپ کی عمر ہو چکی ہے، خدا نخواستہ اگر کچھ ہو جائے تو آپ اپنے رب کو کیا منہ دکھائیں گی، یہی تو عمر ہوتی ہے، وقت ہوتا ہے عبادت کرنے کا۔ اتنا سننا تھا کہ شگفتہ بیگم دھاڑے مار مار کر رونے لگیں، آنسو آنکھوں سے رکنے کا نام ہی نہیں لے رہے تھے، رو رو کر کہنے لگی تھیں کہ آ جانے دو جواد کو، آج تو فیصلہ ہو کر ہی رہے گا۔ اس روز جب جواد گھر آیا تو شگفتہ بیگم رو رو کر کہنے لگیں کہ تمہاری بیوی تو مجھے مرنے کی دعائیں دے رہی ہے۔ جواد یہ سن کر حیران تھا، بیوی کو وہیں پر بلایا اور کہنے لگا کہ بتاؤ کیا بات ہوئی ہے۔ اتنا سننا تھا کہ وہ بھی حیران تھی، کہنے لگی کہ میں نے تو صرف اتنی بات کی تھی، پتہ نہیں آنٹی بات کا بتنگڑ کیوں بنا رہی ہیں۔ جب رحمت چاچا نے یہ سنا تو بہو کو اپنے پاس بلا کر منع کرنے لگے کہ بیٹا اسے اس کے حال پر چھوڑ دو، اسے کچھ مت کہو، یہ تو اپنے گناہ پیدائش سے ہی بخشوا کر آئی ہوئی ہے، اسے کسی چیز کی فکر نہیں ہے، بس جب قبر میں اترے گی نا تو اپنے یہ بہانے فرشتوں کو بھی سنا دے گی۔ جب رحمت چاچا نے بھی یہ کہہ دیا تو شگفتہ بیگم کا تو منہ کھلا کا کھلا رہ چکا تھا۔ بہو کو بھی اپنی ساس کی حقیقت پتہ چل چکی تھی کہ یہ بس برائے نام ہی دنیا کے سامنے حاجن بی بی بنی پھر رہی ہے، حقیقت میں نماز روزہ تو کب کا چھوڑ چکی ہے۔ رمضان آتا تو بھی حاجن بی بی سارا سارا دن اپنے تخت پر بیٹھ کر کچھ کھاتی پیتی رہتی تھیں اور باقی گھر والوں کے روزے خراب کرتی رہتی تھیں۔ نماز عبادت کر کے اگر وہ تھوڑی دیر آرام کرنے کے لیے لیٹتی تو وہاں شگفتہ بیگم دروازہ کھٹکا دیتی کہ بھوکھی پیاسی بیٹھی ہوں، مجھے کھانا بنا کر دے، کوئی فکر بھی ہے تجھے کہ نہیں۔ جب سے بہو کو اپنی ساس کی حقیقت کا پتہ چلا تھا کہ یہ بس اوپر اوپر سے ہی اچھی بنتی ہیں، حقیقت میں یہ کوئی عبادت گزار نہیں ہیں،
بلکہ صرف خود کو نیک بتانے کا ڈھونگ رچاتی ہیں۔ تب سے اس کے دل میں اپنی ساس کے لیے عزت کم ہو چکی تھی، ورنہ پہلے وہ اپنی ساس کی بہت عزت کیا کرتی تھی۔ دھیرے دھیرے جب گھر میں لڑائی جھگڑے بڑھنے لگے تو بیٹا بھی اپنی بیوی کا ہو کر رہ چکا تھا۔ نمرا بھی اپنے سسرال میں خوش تھی، اس لیے یہاں پر بہت کم ہی آیا کرتی تھی۔ کچھ ہی وقت گزرا تھا کہ چاچا رحمت انتقال کر گئے۔ جب وفات ہوئی تھی تو ان کے چہرے پر بہت نور تھا۔ ہر کوئی رحمت چاچا کو دیکھ کر کہہ رہا تھا کہ آج سے پہلے اتنا نورانی چہرہ نہیں دیکھا۔ ایسے لگ رہا ہے کہ جیسے بالکل سو رہے ہوں۔ بڑے ہی نیک بندے تھے، خاموش رہتے تھے، آج تک انہیں کسی کے ساتھ سخت کلامی کرتے ہوئے نہیں دیکھا گیا۔ اس طرح کی باتیں سن کر شگفتہ بی بی تو مزید ہی رونے لگی تھیں۔ شوہر تو سپرد خاک ہو چکا تھا اور خود وہ عدت میں بیٹھ چکی تھیں۔ عدت میں جتنا ہو سکے اپنے شوہر کے لیے عبادتیں کی جاتی ہیں، نماز پڑھی جاتی ہے، قرآن پاک پڑھا جاتا ہے، روزے رکھے جاتے ہیں تاکہ اس کا ایصال ثواب شوہر کی روح تک پہنچ سکے۔ اس وقت انہوں نے باقاعدگی سے اپنے شوہر کے لیے نماز پڑھنا شروع کی تھی، یا عبادت میں رہتی تھیں، کمرے سے باہر تو جاتی نہیں تھیں۔ لیکن پھر دھیرے دھیرے انہوں نے عدت میں بھی وقت نماز پڑھنا چھوڑ دی اور بس تسبیحات ہی پڑھتی رہتی تھیں، ورد کرتی رہتی تھیں اور وظیفے کرتی رہتی تھیں۔ کہتی تھی کہ بس میرے لیے یہی کافی ہے، میں مزید نماز نہیں پڑھ سکتی۔ وقت یوں ہی آگے گزرنے لگا۔ ایک روز محلے کی کئی عورتیں حاجن بی بی کے پاس کچھ مسئلے مسائل لے کر آئیں۔ کہنے لگیں کہ آپ تو بڑی نمازی اور پرہیزگار ہیں، سنا ہے آپ نے آج تک ایک روزہ نہیں چھوڑا، ایک وقت کی نماز بھی قضا نہیں کرتی، اس لیے میں نے سوچا کہ آپ سے فلاں مسئلے پر پوچھ لوں کہ آپ کی کیا رائے ہے۔ بہو وہیں پر موجود تھی۔ یہ سنتے ہوئے اس کے منہ سے نکل گیا کہ کون سی عبادتیں اور کون سی نیک بی بی، ارے ان کو تو اب تک نماز بھی بھول چکی ہوگی، ان کو تو بس نظر رکھنا آتی ہے اور دیکھنا آتا ہے کہ بیٹا اپنی بیوی کے لیے کھانے کو کیا لا رہا ہے، کیا چھپا چھپا کر کمرے میں لے کر جا رہا ہے۔ میری نگرانی میں کوئی چیز رکھی ہوئی ہے جو سب کچھ اپنی بیوی کو ہی دے رہا ہے۔ وہاں موجود عورتوں نے جب یہ باتیں سنی تو حاجن بی بی کی جگہ اس کی بہو کی جانب متوجہ ہوئی تھیں۔ کہنے لگیں کہ کیا مطلب؟ وہ بھی دل کی بھڑاس ان عورتوں کے سامنے نکالنے لگی اور آج تک جو بھی معاملہ کاری حاجن بی بی نے دنیا کے سامنے رچا رکھی تھی سب کچھ کھول کر بتا دی۔ جیسے ہی محلے کی عورتوں کو حاجن بی بی کی اصلیت پتہ چلی تو وہ تو کانوں کو ہاتھ لگانے لگی تھیں، فوراً اٹھ کر وہاں سے چلی گئیں۔ کہنے لگیں کہ ارے ہم تو آپ کو بڑا ہی نیک سمجھتی تھیں، لیکن آپ تو عبادت کے نام پر صرف یہ سب کچھ کرتی پھر رہی ہیں۔ اس روز تو حاجن بی بی کا غصہ دیکھنے لائق تھا۔ غصے میں اپنی بہو کو مارنے کے لیے آگے بڑھی تھیں، لیکن بہو نے ان کا ہاتھ پکڑ لیا تھا۔ عین اسی موقع پر جواد بھی وہاں آ گیا۔ اس نے اپنی ماں سے جھگڑنا شروع کر دیا کہ آپ میری بیوی کے ساتھ بنا کر رکھیں گی یا نہیں، یا پھر میں اپنی بیوی کے ساتھ یہ گھر چھوڑ کر یہاں سے چلا جاؤں۔ بیٹے کو پہلی مرتبہ اپنے ساتھ یوں بلند آواز میں بولتا دیکھ کر حاجن بی بی کو کچھ ہوا تھا۔ وہ روتے ہوئے خاموشی سے اپنے کمرے میں چلی گئیں۔ آخر یہ سب کچھ ہوا کیوں تھا؟ انہوں نے تو اپنی اولاد کی تربیت بڑی اچھی کی تھی، پھر وقت کے ساتھ ساتھ سب کچھ بدل کیوں گیا تھا؟ وہ سوچ سوچ کر ہلکان ہو رہی تھیں کہ تبھی انہیں احساس ہوا تھا کہ انہوں نے کتنی بڑی کوتاہی کی ہے۔ ان کے اپنے بیٹے نے جب ان کے ساتھ رویہ بدلنا شروع کر دیا تو تب انہیں احساس ہوا تھا، تو انہیں کتنی تکلیف ہوئی تھی۔ پھر خدا تو ہمیں 70 ماؤں سے بڑھ کر محبت کرتا ہے۔ جب حاجن بی بی خدا کے سامنے یوں عبادت نہیں کرتی تھیں تو یقیناً اللہ تعالیٰ ناراض ہوتا تھا۔ یہ سوچ کر حاجن بی بی کتنی دیر روتی رہیں، اپنے رب سے معافی مانگتی رہیں اور پھر 5 وقت کی نماز ادا کرنے لگیں، قرآن پاک پڑھنے لگیں۔ بہت سال پہلے جو ان کی روٹین تھی اس روٹین پر واپس آ چکی تھیں۔ جب بیٹے اور بہو نے اپنی ماں کو اس قدر بدلتے دیکھا، ہر وقت گھر میں کوئی نہ کوئی وظیفہ ورد کرتے دیکھا، نوافل پڑھتے دیکھا، تو دھیرے دھیرے ان کے دل میں خود ہی ان کی عزت واپس لوٹ چکی تھی۔ یہاں پر شاید اللہ تعالیٰ شگفتہ بیگم کے گناہوں کو معاف کر چکا تھا، تبھی سب کے دل میں اس کے لیے محبت پھر سے ڈال دی گئی تھی۔